दूसरी जमात ये कहती है कि नहीं, उनको ख्वाब में भी हुई और जस्द खाकी के साथ भी महराज हुई। दो, तीसरी बात यह है, जो मेरा जो कॉन्सेप्ट है, मेरा नजरिया है, वो मैं देखता हूँ, जो मैंने पढ़ा या सुना या इस चीज को मुझे जो बात अता हुई है वो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सारे अंबिया को पहले बहुत सारे दूसरे सयारों और सितारों तक जाने की ताकत अता की थी। और एक तो अल्लाह के नबी थे जिनको हवाओं पे भी दस्तरस हासिल थी, उनकी बादशाहत हवाओं पे और हर उन चीजों पे भी थी, उस मखलूक पे थी जो हमें नजर नहीं आती। एक जर्रे जितनी चीज से लेके बहुत बड़ी चीजों तक भी उनकी बादशाहत कायम थी। तो जब अल्लाह तबारक व तआला नबी आखिर ज़मां इमामुल अंबिया खत्मुल मुरसलीन को अपने बुलाते हैं अपनी तरफ से, अपनी तरफ मुलाकात के लिए और सैर करवाते हैं, तो उस सैर का कोई ना कोई ऐसा तो होना चाहिए कि सबसे डिफरेंट हो। तो जो मुझे आज तक बात ये समझ आई है कि अल्लाह तबारक व तआला ने बरज़खी मामलात को ओपन किया था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, कि जब उन्होंने इमामत करवाई है तो वहां बरज़ख के मामलात खुले थे और बरज़ख से वो सारे अंबिया ने आके इक्तदा की थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे। तो ये एक वो कमाल था, ये मोजज़ा है, मिरेकल है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा, कि बरज़ख उनके लिए खोल दिया गया। क्योंकि आप महराज की चीजों को देखते हैं, जब वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं महराज के बारे में, तो वो फरमाते हैं कि जन्नत में मैंने उसको देखा, जहन्नुम में मैंने ऐसे देखा। तो ये सारे बरज़खी मामलात हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने बरज़ख को खोल दिया था, बरज़ख का दरवाजा खोल दिया था अपने हबीब के लिए। तो मुझे ये बात समझ आई है। इस टॉपिक पे बात करते हैं। वारिस भाई, आपका कॉन्सेप्ट क्या है इस बारे में? आप बात कीजिए, फिर शकील भाई, शाहिद भाई और हमारे साथ ऑन भाई भी हैं, अगर वो भी इस पर मौजूद में बात करना चाहे अपना हैंड रेज कीजिए और बात कीजिए। जी शुक्रिया। जी वारिस भाई प्लीज। जज़ाकल्लाह। अच्छा, पहले तो ये है न कि ये वाक़या जो है जाहिर है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कि खाना काबा में मकाम हतीम में जो है न ये सो रहे थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जिब्राईल अमीन आए और उन्होंने आके जगाया। फिर आके जो जिस तरह से आपका सीना क्या किया, आपके दिल को धोया, ताश्त लाए ईमान का और उससे साफ करके फिर दोबारा किया और साथ एक सवारी लाए। और उस सवारी के बारे में क्या जी, जिसको बुराक का नाम दिया जाता है। अच्छा, ये तो एक तसलसल है वाकयात का। बुराक का लफ्ज जो राइज है, आप देखें कि अगर बर्क लफ्ज है और बर्क की जमा जो है बुराक है। अच्छा, अब बर्क अगर लाइट है तो बुराक का मतलब मल्टीपल लाइट्स है। यानी इसका मतलब ये हुआ कि जो स्पीड ऑफ लाइट है वो फिर स्पीड ऑफ लाइट से भी ज्यादा है। मल्टीपल ऑफ लाइट्स का मतलब ही फिर यही है कि उसकी रफ्तार जो है, वो जो बुराक है वो इसकी स्पीड ऑफ लाइट से भी ज्यादा है। अच्छा, अब फिर उसके बारे में भी फिर यही कहा गया कि बुराक जो है उसका जो कदम है वो वहां पड़ता था जहां उसकी नजर का आखिरी मुंतहा होता था, कि जी वहां एक कदम यहाँ, एक कदम वहां। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद अक्सा में पहुंचे। तो मस्जिद अक्सा में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए तो जाहिर है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले वहां बाकी जितने अंबिया थे, जुमला अंबिया सबकीन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए चश्मे बरा थे। अच्छा, ये भी दुरुस्त है। अच्छा, अब हमने चूंकि कुरान पाक में ही पढ़ा है कि रब करीम ने जितनी भी रूहें थी इनको आदम की पुष्ट से निकालकर इनसे एक जो है ना ये एक वादा लिया था, बाकायदा पूछा था। और वो ये था कि अलस्तु बिरब्बिकुम। तो ये सब रूहों ने कहा था कालू बला शाहिदना, कि हाँ, हम इस बात की गवाही देते हैं कि जी आप ही हमारे रब हैं। और इसी तरह से रब करीम ने जुमला अंबिया जो हैं उनसे भी एक वादा लिया था। और वो हम कुरान पाक में भी पढ़ते हैं और बाकी जो किताबें हैं इलामी उनका भी फिर उसमें जिक्र है कि जी ये तमाम अंबिया से रब करीम वादा लेते रहे हैं कि मैं एक नबी भेजूंगा और उस नबी जो आएंगे वो उनको आप सब ने मानना है हर सूरत। तो देखें कि रब करीम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो वादा लेते रहे हैं रब करीम, वो वादा मस्जिद अक्सा में पूरा कर दिया कि जब सारे अंबिया वहां मौजूद थे तो ये कहा था कि आप सारे मानेंगे उस नबी को। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तदा में नमाज वहां सारे अंबिया ने पढ़ी। तो रब करीम का वो वादा जो आम रूहों से लिया था, वही वादा जो अंबिया की रूहों से लिया था, उसकी तकमील भी जो है इसी मेराज के वाक़े में रब करीम ने फरमा दी।
تو اب ذرا دیکھیں کہ جب اس کا یہ واقعہ ہو گیا، پھر اگلا سفر ہے آپ کا. اچھا اب یہ جو سفر ہے سارا، جو لوگ ان تعویلوں میں جاتے ہیں، مجھے تو میں نے میری ساری جو اسٹڈی ہے وہ اس پہ جو میں پہنچتا ہوں کہ شاید کچھ ایسے لوگ، خواہ وہ غیر مسلم ہیں یا مسلم ہیں، جو اس کی تعویلیں کرتے ہیں اور جو اعتراض کرتے ہیں، ان اعتراضات کا جواب دینے کے لیے یا ان سے بچنے کے لیے یا راستہ نکالنے کے لیے کچھ تعویلیں جو ہیں وہ دے دی جاتی ہیں کہ جی یہ خواب تھا، یہ اس طرح سے تھا، تاکہ وہ کہیں نہ کہیں وہ ایسا. لیکن میرا خیال ہے قرآن پاک میں بڑا کلیئر ہے، بڑا صاف ہے. آپ نے جو ابھی بات کی ہے، یہ اس بات کی دلیل ہے، بڑی زبردست آپ نے بات کی ہے کہ رب کریم نے ایسے جو واقعات جن کا کبھی بھی اظہار نہیں ہو سکتا، لیکن وہ بالکل ایسے واقعات ہیں جو ایکسپشنل، جن کو کہہ سکتے ہیں ایکسٹرا ایکسپشنل آپ کہہ لیں کہ جی یہ رب کریم نے کیے ہیں. اور پھر یہ جو سفر ہے براق کا، ایک آسمان، دوسرا آسمان، تیسرا آسمان، پھر تمام انبیاء، پہلے آسمان پہ حضرت آدم علیہ السلام سے ملاقات ہوتی ہے، پھر اسی طرح سے باقی سب حضرت جبرائیل امین. ایک بڑی لمبی حدیث ہے، شکیل صاحب ہو سکتا ہے وہ سنائیں، اگر نہ ہوا تو میں اس کو سناؤں گا پڑھ کے. لیکن وہ اتنی لمبی حدیث ہے کہ ہر آسمان سے گزرتے ہوئے سدرۃ المنتہا سے جب آگے جاتے ہیں تو اس کے بعد جب ملاقات ہوتی ہے تو وہاں تک پورا جو واقعہ یہ بیان کیا گیا ہے. تو اس کے اوپر بلا شبہ جو اعتراضات ہیں یہ محض اعتراض ہیں، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. یہ بالکل جی درست ہے. رب کریم کے ہاں یہی وجہ ہے کہ یہ چیز ایمان کے ساتھ تعلق رکھتی ہے، یہ چیز کسی اور کے ساتھ تعلق نہیں رکھتی. یہ کوئی نہیں مان سکتا، جس کا ایمان نہیں وہ نہیں مانے، کبھی نہیں مانے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جیسے ہی سنا اور انہوں نے کہا کہ یہ کس نے کہا ہے، تو جب کہا گیا کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو انہوں نے کہا کہ جب انہوں نے فرمایا تو پھر سچ فرمایا. اور اس کی وجہ وہ کہتے ہیں کہ جی جو اگر انہوں نے کہا تو وہ ہیں ہی سچے، وہ ہیں ہی صادق اور امین. یہ تو پہلے دن سے ہے، تو میں کیسے اس کے اوپر کوئی اور دلیل لاؤں کہ جی یہ درست نہیں ہے. پھر اسی طرح سے رب کریم نے جس طرح سے اس کا بیان کیا ہے سورہ اسراء میں، یعنی سبحانہ سے شروع کر کے، تو یہ بنیادی طور پہ پہلے رب کریم نے اپنی ذات کے بارے میں بتایا کہ میں کون ہوں، میں پاکیزہ ہوں، میرے اندر کوئی غلطی نہیں ہے، میری کوئی ایسی بات نہیں ہے، کوئی سستی نہیں ہے، کوئی کالی نہیں ہے، کوئی بھول نہیں ہے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے. میں وہ ذات ہوں جو اس کی یعنی اس طرح کی بات کر رہا ہوں. تو جب اللہ رب العزت نے خود اس کو بیان فرما دیا تو میرے خیال ہے اس کے بعد اس کی گنجائش نہیں ہے. تو چلیں آگے، ساتھ ساتھ بات ہوتی رہے گی، باقی صاحبان بات کریں تو پھر بیچ میں ایڈ کرتے رہیں گے. بہت شکریہ وارث بھائی، بہت خوبصورت. میں صرف ایک سینٹینس ایڈ کروں گا آپ کی بات میں کہ جتنی بھی باتیں ہیں، چونکہ علماء کا تعلق سائنس اور دوسرے علوم سے نہیں تھا، تو علماء نے اپنے جان چھڑانے کے لیے ایسی سادہ تعویلیں دی کہ جس کے لیے کوئی بھی ان کے پاس دلیل موجود ہو اپنے علم کے مطابق. کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو اللہ کی عطا ہوتی ہیں. علماء بہت سے ہیں آج کی دنیا میں بھی، بلکہ بہت زیادہ ہیں، کیونکہ پاپولیشن بہت زیادہ ہے آج کی زمین کے اوپر. تو بہت سارے اس کے طریقے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ بے شک اطمینان قلب آج کے انسانوں کو بھی عطا کرتا ہے، بے شک عطا کرتا ہے. تو دیکھتے ہیں آگے، شاید بھائی اور شکیل بھائی اس پہ کیا کہتے ہیں. شکیل بھائی آپ پہلے بولیے، پھر شاید بھائی. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اچھا، اسراء معراج کے حوالے سے
یہ دو لفظ ہے. اسراء کا معنی ہے رات کو چلنا، رات کی سیر. اسراء